अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं द न्यूज़ नाउ और मैं हूं शबीर खान। सोपोर मंडी की अगर हम बात करेंगे, सोपोर मंडी एशिया सेकंड लार्जेस्ट मंडी कही जाती है, जिसमें हर एक जो है कश्मीर की हर एक जगह की अगर हम बात करेंगे, हर एक डिस्ट्रिक्ट से यहाँ मेवा आता है। उसके बाद वो यहाँ से बैरूनी रियासत या दीगर मुल्कों में सप्लाई होता है। बायर्स के जो प्रेसिडेंट, साबिका प्रेसिडेंट मुद्दसिर साहब हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है। जैसे कि आपने आपको कल एक स्टोरी दिखाई जिसमें मुद्दसिर साहब के ऊपर कुछ इल्ज़ामात लगाए गए हैं, वोट्स के ऊपर, वोट्स में हेर बदल हुई है, या जो पेंडेमिक हुआ था 2017 में, इसने एक इलेक्शन यहाँ पे ये बायर्स का जीता है। उसके बाद अगर 3 साल के बाद यहाँ पे फिर से इलेक्शन, लेकिन जो पेंडेमिक हुआ था तो इसको एक और साल बढ़ा दिया गया उस चीज़ को लेकर। लेकिन उस पर भी कुछ एतराज़ात हुए हैं। कल प्रोटेस्ट हुआ था सोपोर मंडी में, तो इसी के हवाले से बात करेंगे हम मुद्दसिर साहब से। सर, सबसे पहले आपका खैर मकदम है द न्यूज़ होगा। शुक्रिया शबीर साहब। मुद्दसिर साहब, सबसे पहले मेरा आपसे सवाल है, आप खुद भी जानते हैं कि कल जो प्रोटेस्ट हुआ है, पहला सवाल मेरा आपसे ये रहेगा, पेंडेमिक 2017 में आपने जो इलेक्शन जीता है, 3 साल के लिए आपको मुकर्रर किया गया एज अ प्रेसिडेंट यहाँ पे, लेकिन बदकिस्मती की बात अगर हम करेंगे, पेंडेमिक हुआ था तो उसके बाद आपके लिए एक और साल यहाँ पे बढ़ा। पहला यही सवाल है कि मतलब लोग कह रहे हैं कि वो बाई फोर्सली उसको बनाया गया, इसके हवाले से आपका क्या कहना है? शबीर साहब, चूँकि आपको पता है जो हमारा आईन एक रहता है यहाँ पर यूनियन में, तो उसकी पासदारी करते हुए हर एक चीज़ उसके मुताबिक यहाँ पे हो जाती है। चूँकि इलेक्शन की जो प्रोसेस है वो आईन के मुताबिक हुई है। हमारे जो प्रेसिडेंट का मियाद होता है वो 3 साल का होता है। चूँकि पिछले साल पेंडेमिक की वजह से, इलेक्शन ना होने की वजह से 1 साल अनाउंस किया गया, और उसके लिए हमने एक जनरल बॉडी की मीटिंग बुलाई जिसमें तकरीबन 50 लोग थे, और जिनके पास पावर होता है, जो भी फैसला वो लेंगे तो उसको एक्सेप्ट किया जाता है। उसमें चेयरमैन और जो फ्रूट उसमें चेयरमैन, उसमें ट्रेडर्स चेयरमैन, उसमें जनरल सेक्रेटरी सारे आए हैं, तो उन्होंने फैसला किया, उस पर कार्रवाई भी लिखी गई। जिन लोगों ने कल ये इल्ज़ामात लगाए कि बाय फोर्स उन्होंने 1 साल दिया है, उन लोगों के साइन और सिग्नेचर यूनियन में मौजूद हैं। फिरदौस अहमद जो बोल रहे थे कल बाय फोर्सली बैठे, उनका सिग्नेचर भी मौजूद है। जो पिछले साल मीटिंग हुई, पैंडेमिक्स की वजह से 1 साल अनाउंस किया गया, तो उनके बजाय तो खुद उनके सिग्नेचर यहाँ पे हर एक का मौजूद है, और उसकी वजह से 1 साल अनाउंस किया गया। और दूसरी बात यह है कि वोटर लिस्ट के बारे में जो आप बोल रहे हैं, सबसे पहले यही मतलब ये सवाल मैं आपसे फिर से जानना चाहता हूँ। जैसे कि आपने कहा कि बाय फोर्सली उन्होंने कहा कि बिठाने के लिए, लेकिन जब जो यहाँ की जो बॉडी है, आपको उन्होंने 1 साल दिया है ताकि मतलब आने वाले वक्त में इलेक्शन, जैसे अभी प्रोसेस चल रही है इलेक्शन के हवाले से, सर इसका असली मकसद क्या था? हम वही कह रहे हैं कि आईन के मुताबिक 3 साल की मियाद होती है हर एक प्रेसिडेंट की। 1 साल अगर बढ़ाया गया तो बिकॉज ऑफ पेंडेमिक, और उसके लिए एक जवाज़ है, एक जनरल काउंसिल की मीटिंग हुई है जिसमें कार्रवाई लिखी गई, हर एक का साइन सिग्नेचर बेइत्तेफाक राय इसमें बढ़ाया गया। बाय फोर्स की कोई जवाज़ ही नहीं है, कोई बात ही नहीं। आपका डायरेक्टली ये कहना है जो उन्होंने कल इल्ज़ाम लगाए हैं वो बिल्कुल सरासर गलत है? वो बिल्कुल बेबुनियाद है, वो बिल्कुल झूठ है, वो उसकी कोई बुनियाद ही नहीं है। आप अभी भी चेक कर सकते हो कि यूनियन में वो डॉक्यूमेंट्स मौजूद है जिस पे 50 लोगों के साइन है, और जिसने वो कल बात कही उसका साइन सरफिरिस्त है। सरफिरिस्त उसका फिरदौस अहमद नाम है, उसका सरफिरिस्त साइन है। जनरल काउंसिल जो मीटिंग हुई उसमें वो मौजूद थे, और साइन के साथ साथ उसने एक इबारत भी लिखी है अपने हाथों से उसने इबारत भी लिखी है कि मैं इस चीज़ को तस्लीम करता हूँ कि 1 साल की अनाउंसमेंट है और इसको अपना प्रेसिडेंट मुंतखब करता हूँ। सर, मेरा एक और सवाल आपसे, जैसे कि इल्ज़ाम आपने रद्द कर दिया है, ये पहला इल्ज़ाम था कि बाय फोर्सली आपको 1 साल और दिया गया है। मेरा आपसे दूसरा सवाल है, इलेक्शन के वोटिंग के हवाले से अगर हम बात करेंगे, वोटर्स जो है वो बढ़ा दिए गए हैं या घटा दिए गए, ये भी एक इल्ज़ाम लगा है आपके ऊपर। आपको ये मैं जानकारी दूँ कि चूँकि जो इलेक्शन प्रोसेस होते हैं, प्रेसिडेंट ही वोटर लिस्ट फ्रेम करता है, जो कि यहाँ की हिस्ट्री रह चुकी है मंडी की जितने भी इलेक्शंस हुए हैं, प्रेसिडेंट के पास आईनी पावर होता है, वो इलेक्शन बोर्ड फ्रेम करता है, वो इलेक्शन बोर्ड को या वोटर लिस्ट तैयार करके देखता है। क्योंकि जब हमने पहले इलेक्शन लड़ा था 2017 में, उस टाइम हमारे पास मेंबरशिप्स जो थी 400 से अबव थी, तो उसमें साबिका प्रेसिडेंट जो मकसूद अहमद डार थे, उन्होंने एक वोटर लिस्ट फ्रेम किया जो 151 का था टोटल। 151, 151 और 151 पे मैंने कंटेस्ट करके जीत लिया, क्योंकि उस टाइम पे उन्होंने देखा जो एक्टिंग मेंबर है उसी को वोट का हक दिया जाएगा। तो उस चीज़ को लेकर आज मैंने 263 का वोटर लिस्ट बनाया। दैट मीन्स कि मैंने अनाउंस किया, मैंने काटा नहीं है, मैंने वोट। बिल्कुल सर, मैं ये बात आपसे फिर से जानना चाहता हूँ, जैसे कि 151 पे आपने जो 2017 में इलेक्शन, आज 263 आपने जो मेंबर्स ऐड किए टोटल उनको मिला के। सर, ये जो यहाँ के पर जो मेंबर्स है, ये नए मेंबर्स है या पुराने मेंबर्स है जिनको पहले या मेंबरशिप
ممبرشپ نہیں دی جاتی ہے. آپ نے اپنے دور اقتدار میں ان کو ممبرشپ دیا ہے. اس میں کچھ ایسے بھی ووٹرس ہیں جو پچھلی ووٹر لسٹ میں چھوٹے تھے اور پھر اس کے بعد جو نئے لڑکے آئے تھے 2-4 سال سے کام کر رہے ہیں, اس میں دونوں وہ ایڈ ہوئے, سارے یہاں پہ کام کر رہے ہیں. بالکل وہ دونوں ایڈ ہوئے ہیں, تو پورا یہاں پہ کام کر رہے ہیں. تو اس چیز کو لے کر ایک پروسیجر ہم نے کیا. حالانکہ منڈی کی ہسٹری میں ہم نے پہلی بار الیکشن بورڈ کے الیکشن ووٹر لسٹ کے لیے میں نے ایک کمیٹی بنائی, اور کمیٹی میں ہم نے بہت ہی اچھے ٹریڈرز کو لیا, 8 یا 9. وہی میں کہنا چاہتا ہوں آپ سے, جو مطلب جیسے کہ 1 سال کے لیے اناؤنس کیا گیا, 1 سال آپ کے لیے بڑھا دیا گیا, جیسے مطلب باقی جو یہاں سے عزت ممبران ہے یا باڈی یہاں پہ وہ بٹھائی گئی ہے. سر کیا مطلب ان ووٹرز کو بڑھانے کے لیے آپ نے اسی طرح سے وہ کمیٹی بٹھائی, ہم 263 ووٹس پر مشتمل یہ کارواں بنائی؟ نہیں, میں نے ان کو فل اختیار دیا ہے کہ آپ پراپرلی چیک کر لو, جو ووٹ کا حق رکھتا ہو اس کو ووٹ دیا جائے گا. اور کمیٹی نے یہ فریم کر کے میرے کو سپرد کیا, اور میں نے اس کو پھر سارے عام پہ لے آیا. آپ کو دیا, آپ نے واپس دیا؟ بالکل بالکل, جو کمیٹی تھی انہوں نے ووٹر لسٹ فریم کیا, اس کے بعد انہوں نے میرے کو دیا, میں نے سائن کر کے پھر سارے عام میں اس کو لے آئے. میں سر اب الیکشن پروسیس چل رہا ہے, مطلب آپ نے پھر سے الیکشن میں حصہ لینے کا کیا سوچا؟ آپ نے فارم بھرا یا نہیں؟ نہیں, فارم تو ہم نے سبمٹ کیا, اور جتنے بھی باقی کینڈیڈیٹ تھے تقریباً میں ابھی سن رہا تھا 6 یا 7 فارم ابھی تک فلفل ہوئے ہیں. اب الیکشن ایک پروسیس ہے, اس میں کوئی بھی بندہ کنٹیسٹ کر سکتا ہے. آپ نے بھرا سر پھر سے؟ میں نے پھر سے فارم سبمٹ کیا ہے, اور ہم انشاءاللہ کنٹیسٹ کریں گے. اور جتنے بھی فارم ہوں گے اس کو مد نظر دیکھتے ہوئے 6 فارم ابھی دیکھیں گے. ہم دیکھیں گے اسٹینڈ کتنے رہیں گے. ہمیں تو الیکشن کنٹیسٹ کرنا ہی ہے آئین کے مطابق. سر جو وائلنس یہاں پہ کریٹ کرے ان کے لیے کیا میسج رہے گا؟ میں کہہ رہا ہوں وائلنس کسی چیز کا حل نہیں ہے. وائلنس ہوتی ہے, چاہے کسی بھی کاروباری سینٹر میں ہو یا کہیں پہ بھی ہو. وائلنس کا کوئی جواز نہیں ہوتا. وائلنس کے لیے قانون بیٹھا ہے, اور وائلنس کرنے والوں کے خلاف سخت سے سخت قانونی کارروائی ہونی چاہیے, چاہے وہ کسی بھی ٹریڈ میں ہو, کسی بھی مارکیٹ میں ہو. وائلنس کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے ہماری شریعت میں, ہمارے کاروبار کے اس منڈل میں. وائلنس تو وائلنس ہوتی ہے, آخرکار جو بھی فیصلہ ہوتا ہے ٹیبل پہ بیٹھ کے ہی حل ہوتا ہے. اور انشاءاللہ ہم ایکسپیکٹ کریں گے کہ آنے والے دنوں میں بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ یہاں جو یہ پروسیس ہو جائے گا. اور انشاءاللہ جس کے نصیب میں اللہ نے لکھا ہوگا ہر ایک کوشش کرے گا, جس کے مقدر میں یہاں پہ آنا ہوگا وہی آئے گا. مدثر صاحب, آپ نے دی نیوز ناؤ سے بات کی, آپ کا بہت بہت شکریہ. شکریہ شبیر صاحب. تو ناظرین, آپ نے سنا, یہ تھے ہمارے ساتھ ایکس پریزیڈنٹ بیارس کے مدثر احمد بٹ صاحب بات کر رہے تھے کل کے الزامات کے بارے میں. مدثر صاحب کا یہی کہنا ہے جتنے بھی الزامات لگائے گئے ہیں وہ سراسر جھوٹ ہے. ایون کہ اگر ان کو 1 سال 2017 میں یہ جو الیکشن جیت کے آئے, لیکن پینڈیمک کی وجہ سے مطلب منڈی کافی دیر تک بند بھی رہی, تو ایک باڈی بٹھائی گئی, جنرل باڈی جو یہاں فروٹ منڈی سوپور کی وہ یہاں پہ بٹھائی گئی ہے. تو وہ انہوں نے فیصلہ کیا کہ اس کو 1 سال اور دیا جائے گا. جس بندے نے الزام لگایا, میں نام نہیں لوں گا, نام مدثر صاحب نے خود لیا ہے, اس نے جو الزامات لگائے ہیں مدثر صاحب کے اوپر, ایون کہ مدثر صاحب کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس نے بھی اس میٹنگ میں شرکت کی, اس سگنیچرز بھی باضابطہ طور پر انہوں نے ایک بانڈ لکھ کے دیا کہ اس کو 1 سال اور بڑھا دیں گے. لیکن بدقسمتی کی وجہ سے کل وہ یہاں پہ جو ہے ان کے خلاف پروٹیسٹ کر رہے تھے, ان کے اوپر الزامات لگا رہے تھے. مدثر صاحب کا کہنا ہے وہ سراسر بے بنیاد ہے اور بالکل جھوٹ ہے. مدثر صاحب کا سب سے بڑا جو انہوں نے یہاں میسیج دیا, سب سے بڑی جو میسیج دی ہے, سب سے بڑا جو انہوں نے یہاں پہ لوگوں کو کہا ہے کہ وائلنس کسی چیز کا حل نہیں ہے. فی الحال 6 ممبرس آئے, اور بھی آ سکتے یہاں پہ فارم الیکشن میں حصہ لینے کے لیے. جس کے مقدر میں اللہ نے لکھا ہوگا وہ جیتے گا. وائلنس کسی چیز کا حل نہیں ہے. وائلنس کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی, مدثر صاحب کا کہنا ہے. مزید اپڈیٹ کے لیے بنے رہے اپ نیوز ناؤ کے ساتھ. میں شبیر خان, دی نیوز ناؤ کشمیر.